नमस्कार दोस्तों, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। सचवाला जी की लाइव स्ट्रीम में आप सभी का स्वागत है। सचवाला जी ने ये सीरीज को डिसाइड किया है दर्स कुरान विदाउट ब्रैकेट्स। दर्स कुरान के टेक्स्ट में जो कुछ भी लिखा है उसको एज इट इज लफ्ज ब लफ्ज उसका तर्जुमा सचवाला जी पेश करेंगे। और जो मशहूर व मारूफ तर्जुमे हैं अभी तक के, जो इस्लामी जगत में बहुत अच्छे से पढ़े सुने जाते हैं, उनका भी स्क्रीन पर हमने रखा है ट्रांसलेशन कुरान.com से। तो सचवाला जी, आपका स्वागत है, धन्यवाद। जी मेरे भाई, कैसे हैं आप? जी शुक्रिया। जी सर। तो और चलें हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं जो हमारे सभी लोगों का दर्शकों को पसंद। टीम सचवाला जी की तरफ से दशहरा और विजयादशमी की हार्दिक शुभकामनाएं और बधाइयां। जी, तो जी आज का तो ये अब स्क्रीन पर है सचवाला जी, सूरा जी हाँ, गाय अल बकरा। हाँ अल इसकी बकरा की हमने पिछली बार जो है आयत नंबर 7 तक उसकी बात की थी। आज हम अल बकरा की आयत नंबर 8 से शुरुआत करेंगे। आयत नंबर 8 में कहा जा रहा है, वमिनन्नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर वमा हुम बिमुमिनीन। कुछ लोग ऐसे भी हैं लोगों में से जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान लाए, ठीक है, मगर वो ईमान वाले नहीं हैं, मगर वो मोमिन नहीं हैं। कहते तो हैं कि ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, तो कुरान कह रहा है कि वो मोमिन नहीं हैं। आयत नंबर 9 में कहा जा रहा है, युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यखदऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून। वो दरअसल धोखा देते हैं। किसको धोखा देते हैं? अल्लाह को और ईमान वालों को। वो धोखा नहीं दे रहे हैं मगर सिर्फ अपने आप को। इस बात का उन्हें कोई शऊर नहीं है, वो इस बात को नहीं समझते। यानी वो कहते तो हैं कि हम ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, मगर वो मोमिन नहीं है, वो दरअसल धोखा दे रहे हैं। तो धोखा वो अल्लाह को नहीं बल्कि खुद अपने आप को दे रहे हैं, और इस बात का उनको कोई एहसास नहीं है, कोई शऊर नहीं है। आयत नंबर 10 में कहा जा रहा है, फी कुलूबिहिम मरदुन फज़ादहुमुल्लाहु मरदा वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकज़िबून। अच्छा, अब यहाँ देखिए, कुरान ये कह रहा है कि उन जी मेरी आवाज आ रही भाई? मेरी आवाज आ रही है? हेलो। हाँ, आपकी तो आवाज आ रही है अब्दुल हमीद साहब। अच्छा, आप ड्रॉप हो गए, आप ड्रॉप हो गए। शायद अब्दुल हमीद साहब के साथ कोई इंटरनेट का इशू है। ठीक है, मैं अपनी बात को आगे बढ़ाता हूँ। आयत नंबर 10 में कहा जा रहा है, जी आपके साथ कुछ नेटवर्क का इशू हुआ था अब्दुल हमीद साहब। जी अभी सच अभी आप, मेरी आवाज आ रही है आपको? मेरी आवाज आ रही है? जी जी आवाज आ रही है आपकी। ये स्क्रीन हट गया क्या? स्क्रीन हट गया है जी। हाँ जी, एक सेकंड, स्क्रीन हट गया है। ठीक है, आप स्क्रीन पर लगाइए। मैं ये 2 की 8 बात जो, हाँ 8 हो गई, 9 हो गई, और 10वीं पर 8 हम की इस सिर्फ वक्त। सच वाला जी 8 की मैं हिंदी पढ़ लेता हूँ। और कुछ अच्छा, लोग कहते हैं कि हम अल्लाह तथा आखिरत ब्रैकेट में परलोक पर ईमान ले आए जबकि वे ईमान नहीं रखते। जी हाँ, तो इसका क्या मतलब, क्या समझा जाए? क्यों तो ये उर्दू वाले अलग लिख रहे, हिंदी वाले अलग लिखे इसमें। बात यह है कि कुरान के मुताबिक उसका अपना जो क्राइटेरिया है, वो उस क्राइटेरिया पर ये लोग फिट नहीं बैठे। आप ये भी कह सकते हैं कि कुछ लोग यानी इस्लाम और साहिब इस्लाम या फिर जो है पैगंबर इस्लाम के डर से उस वक्त ईमान तो ला लिए। क्योंकि आप गौर कर सकते हैं कि ये सूरा बकरा मदनी सूरा है। मदीना में कुछ लोग ऐसे भी थे जो इस्लाम की रियलिटी को जान चुके थे, समझ चुके थे।
ان کو پتہ چل چکا تھا, ان کو اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ شخص جو اپنے آپ کو نبی کہہ رہا ہے یہ بذات خود جھوٹا شخص ہے, اس کے پاس اپنے دعوے نبوت میں کو اپنی نبوت کے دعوے کو ثابت کرنے کے لیے کوئی دلیل نہیں ہے. ان کو اس بات کا اندازہ ہو چکا تھا. تو مگر ان کی مجبوری یہ تھی کہ وہ ان کا ڈنکا بج رہا ہے اور ہر طرف جو ہے ان کا سورج چمک رہا ہے, تو اب ایسی صورت میں وہ اگر یہ کہتے ہیں بھی ہم ایمان نہیں لاتے تو ان پر یہ اہل اسلام کا جو ہے کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ مسئلہ کھڑا ہو جاتا. تو وہ اس ڈر سے ایمان لا لیے, کہتے ہیں ٹھیک ہے بھی ہم بھی اسلام قبول کر لیے. ٹھیک ہے, آپ سمجھ رہے نا. تو ایسی صورت میں اب انہوں نے کہا کہ ہم اسلام قبول کر لیے, ایمان لا لیے اور اللہ پر اور آخرت کے دن پر, لیکن پیغمبر اسلام یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایمان والے نہیں ہیں, وہ مومن نہیں ہیں. میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی سر, جی آ رہی ہے. اچھا جی, میری آواز ٹھیک ہے؟ جی ہاں ٹھیک ہے. تو وہ مومن نہیں ہیں, یہ قرآن ان کے بارے میں کہہ رہا ہے. اچھا, تو میں جی میرا سوال جی یہاں پر یہ ہے, تو یہ محمد کے جو چچا تھے ابو طالب, کیا جی وہ بھی اس کیٹیگری میں ہے جن کے لیے یہ بات ہو رہی ہے؟ ہو سکتا ہے, ایسا بھی ہو سکتا ہے, مگر پھر بھی وہ ابو طالب کے تعلق سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ کوئی اس کیفیت میں نہیں آئے. وہ تو آخری وقت تک کہہ رہے تھے کہ جو ہے میں تو ایمان نہیں لاتا, میں ایمان نہیں لاتا, وہ تو یہی کہہ رہے تھے نا. لیکن یہاں پر تو کچھ لوگ ایسے تھے کہ وہ ان لوگوں کے ڈر سے, کیونکہ ان کی جان کے لالے پڑے ہوئے تھے نا بھی, ایسی صورت میں وہ لوگوں نے کیا کیا, بہتری یہی سمجھی انہوں نے کہ جو ہے یہاں وہ ایمان لا لیں, ایمان کا اظہار کر دیں. تو قرآن ان کو کہہ رہا ہے کہ نہیں وہ مومن نہیں ہے. اچھا, قرآن یہی نہیں بلکہ آگے چل کر یہ بھی کہہ رہا ہے کہ وہ اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں, اور دراصل وہ اللہ کو نہیں بلکہ خود اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں, اور اس بات کا ان کو احساس بھی نہیں ہے, شعور بھی نہیں ہے. اس کا ہندی میں کیا لکھا بتائیے, آیت نمبر 9 کا. 9 کا میں لیتا ہوں, ایک منٹ. یہ ہے 8, یہ ہے 9. وہ اللہ تتھا جو ایمان لائے انہیں دھوکہ دیتے ہیں جبکہ وہ سوئیں اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں, پرنتو وہ اسے سمجھتے نہیں. اس بات کا ان کو شعور نہیں ہے, احساس نہیں ہے. یہ دراصل تنزیہ طور پر کہا جا رہا ہے کہ وہ ایمان لائے لیکن وہ مومن نہیں ہے. وہ دراصل دھوکہ دے رہے ہیں, وہ سمجھ رہے ہیں کہ اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں, لیکن دھوکہ اللہ کو نہیں بلکہ خود اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے قرآن کیا کہہ رہا دیکھیے. اچھا, اب آپ یہ دیکھنا پڑے گا کہ مدینہ میں جو لوگ ایسی کیفیت سے گزر رہے تھے ان کے حالات یہ تھے کہ اگر وہ ایمان نہ لائیں تو ان کی جان کے لالے پڑ جائیں. ٹھیک ہے, پیغمبر اسلام اور ان کے ماننے والے ایسے لوگوں کے پیچھے پڑ جائیں گے. تو اب وہ بیچارے بولتے تھے یار ہمیں کیا لینا دینا, ہم پہلے بھی زندگی گزار رہے تھے, ہم چپ چاپ زندگی گزارنا چاہتے ہیں, یہ کیا ضروری ہے کہ ہم تم پر ایمان لائیں. لیکن سچویشن ایسی تھی کہ ان کو مجبوراً ایمان لانا پڑا. ٹھیک ہے, وہ اندر سے ایمان لانا نہیں چاہتے تھے لیکن مجبوری ان کی یہ تھی, کیونکہ اگر وہ ایمان نہیں لاتے تو ان کی جان کے جو ہے دشمن تھے یہ لوگ. تو ایسی صورت میں انہوں نے ایمان کا اظہار کر دیا. تو ان لوگوں کے لیے یا ان لوگوں کے بارے میں قرآن یہ کہہ رہا ہے فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں میں مرض ہے. ان کے دلوں میں کیا ہے, بیماری ہے. جن کے دلوں میں جو کہہ رہے ہیں جو مجبوری میں ایمان لائے وہ دراصل ان کے دلوں میں بیماری ہے. تو اللہ کیا کرتا ہے, اللہ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا. ان کے دلوں میں بیماری ہے تو اللہ کیا کر دیا. ارے دیکھیں بھائی, آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں یا کوئی بندہ, جیسا میں ڈاکٹر کے پاس اس لیے جاتا ہوں کہ مجھے کوئی بیماری لاحق ہو گئی ہے, ڈاکٹر کے پاس اس لیے جاتا ہوں کہ وہ بیماری کو دور کرے, ہے نا. اب وہ ڈاکٹر کیسا ڈاکٹر کہ وہ میں اس کے پاس بیماری کو دور کرنے کے لیے جاؤں اور وہ میری بیماری کو اور بڑھا دے, اس کو آپ ڈاکٹر کہیں گے؟ بلکہ وہ بیماری کی تشخیص ہی نہیں کر پا رہا ہو. ہاں, ارے بھائی وہ بلکہ صاحب کہہ رہا ہے اللہ کہ اللہ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا. ارے بھائی کیوں بڑھا دیا؟
آپ ان لوگوں کو کچھ ایسی لاجک پیش کرو، ان کو ایسا کنونس کرو کہ وہ جو ہے آپ کی بات کو واقعی دل سے قبول کرنے والے ہو جائیں. کیونکہ آپ نے ان کو کوئی کنونس نہیں کیا، آپ نے کوئی لاجک پیش نہیں کی، آپ نے کوئی معجزہ، کوئی آیت نہیں دکھائی، کوئی ایسی بات جو غیر معمولی، کوئی ایکسٹرا آرڈنری کوئی چیز آپ نے ان کو نہیں بتائی، تو وہ آپ سے کنونس نہیں ہے. مگر چونکہ آپ کی جو ہے دادا گیری ہے، غنڈہ گردی ہے، اس لیے وہ آپ کی غنڈہ گردی کے ڈر سے وہ ایمان کا اظہار کر گئے. ٹھیک ہے، وہ اندر سے ایمان نہیں لائے، بات صحیح ہے. تو ایسی صورت میں صاحب قرآن یا قرآن کے بھیجنے والے کا یہ کام، یہ فرض تھا، یہ ذمہ داری تھی کہ ان لوگوں کو کنونس کرے. بجائے وہ کنونس کرنے کے کیا کہہ رہا ہے، دیکھیے انداز دیکھیں کہ ان کے دلوں میں بیماری ہے، تو اللہ نے ان کی بیماری میں اور اضافہ کر دیا اور بڑھا دیا. اور پھر یہ بھی کہہ رہا ہے کہ ان کے لیے دردناک عذاب بھی تیار کر رکھا ہے. کیوں بھائی؟ اس مطلب لیے کہ بیماری وہ ان کی جھٹلا خود کی رہے ہے، ہیں. اس کو بیماری کو ہاں، یہ بڑھا بھی بیماری رہے ان کی ہیں اور پھر دردناک عذاب بھی یہی بنا رہے ہیں. تو دردناک عذاب بھی ہے. اچھا یہ عذاب کیوں ہے بھائی؟ کیونکہ وہ جو ہے وہ اس بات کو جھوٹ بولتے ہیں یا جھٹلا رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ انہوں نے کس بات کو جھٹلایا بھائی؟ کیا وہ جان چکے تھے کہ یہ شخص سچا ہے؟ کس بنیاد پر سچا ہے؟ کیا یہ شخص جو اپنے آپ کو نبی کہہ رہا ہے، اس نے ان کو کنونس کرنے کے لیے کوئی معجزہ، کوئی نشانی، کوئی واقعی ایسی لاجیکل بات کی؟ کون سی بات کی؟ ذرا بتاؤ. ان لوگوں کو کنونس کرنے کے لیے اس کے پاس کیا لاجک تھی، کیا نشانی تھی؟ بھئی دیکھیں، خود قرآن کے مطابق پہلے جو انبیاء کا سلسلہ گزرا ہے، وہ طرح طرح کے معجزے پیش کرتے تھے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہے خود قرآن کے اندر موسیٰ کے ساتھ کتنے معجزے جڑے ہیں، بہت سارے معجزے. عیسیٰ کے ساتھ آپ دیکھیں، عیسیٰ جو ہے وہ ایک کیا کیسے کیسے معجزے پیش کر رہا ہے. مردے کو زندہ کر رہا ہے، جو ہے جو بیمار کو اچھا پیدائشی کر جو ہے رہا ہے، برسی ہے، اندھوں کو بیمار روشنی کو دے اچھا رہا کر ہے، رہا ہے، اندھوں کو روشنی دے رہا ہے، جو مردہ ہے اس کو زندہ کر رہا ہے. کیسے کیسے معجزے. کوڑی کو ارے ٹھیک ان کر میں رہا کا ہے. کوئی ایک چھوٹا سا، یہاں کوئی کوڑی کو ٹھیک کر رہا ہے. ان میں سے اچھا وہ تو ابھی گود میں ہے، ماں کی گود میں ہے، گہوارے میں ہے، اسی وقت وہ باتیں کر رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوں، اللہ نے مجھے الکتاب دی ہے، اللہ نے مجھے مبارک بنایا ہے، بابرکت بنایا ہے. میں جہاں جہاں وجعلنی مبارکن اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا. یہ قرآن خود جو ہے عیسیٰ کے بارے میں یہ باتیں کہہ رہا ہے. محمد کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے بھائی؟ کیا کہہ رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، کوئی نشانی نہیں ہے، کوئی معجزہ نہیں ہے. اور تو اور جسے محمد کہا گیا ہے قرآن میں، اس شخص کو نہ تو قرآن دیا گیا، نہ تو کتاب دی گئی، نہ کوئی معجزہ دیا گیا، نہ وحی دی گئی، نہ آیات بینات دیے گئے، کچھ بھی نہیں. پوری طرح سے محمد کا دامن خالی ہے قرآن میں. قرآن کے لفظ محمد کا دامن پوری طرح سے خالی ہے، خالی ہے. اور یہ دیکھیے تو سچ کہیں والا جی، جی عیسیٰ اور موسیٰ کو قرآن یا موسیٰ یا عیسیٰ کہہ رہا ہے، اور ان کو اس تو یہ وہ صرف اشاروں میں بات کر رہا ہے، نام نہیں لے رہا. سمجھنا یا محمد کہیں بھی نہیں کہتا، یا محمد کہہ کر کچھ جو ہے اس کو کوئی چیز دی نہیں گئی، بلکہ لفظ محمد کے ساتھ جہاں جہاں پورے قرآن میں لفظ محمد آیا ہے اس کے ساتھ نہ تو کوئی الکتاب جڑی ہے، نہ تو کوئی القرآن جڑا ہے، نہ تو کوئی وحی جڑی ہے، نہ معجزہ جڑا ہے، نہ آیات بینات جڑے ہیں. کچھ بھی نہیں جڑا، کچھ بھی نہیں. وہ صرف اے نبی کہہ دو یا اے بس. رسول کہہ دو، ہاں، تو اے نبی کون ہے کوئی نہیں یا جانتا. کل ہاں قل کہہ دے، کہہ دے، بس اتنی سی بات. صرف ہوا میں تیر چلائی جا رہی ہے. تو ترجمے والا لکھ دیتا اے محمد صلی اللہ اے علیہ وسلم محمد تم کہہ دو. جی تو کہہ دو. یہ اصل میں سارے ترجموں کے گھپلے ہیں نا. قرآن کا ٹیکسٹ تو اس بارے میں کچھ بھی نہیں کہتا، خالی پڑا ہے قرآن کا ٹیکسٹ. اب یہ اصل میں قرآن کے ماننے والے اس کتاب کو اپنے منہ بولے نبی سے جوڑتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ ان کا نام محمد ہے. یہ ان کے یہ دعوے، ان کے یہ عقیدے قرآن سے ثابت نہیں ہوتے. یہی وجہ ہے کہ دنیا کا کوئی بھی عالم دین وہ قرآن کا نام تو لے گا، لیکن وہ اپنی قرآن کی آیتیں تو پڑھے گا صرف برکت کے لیے، لیکن وہ قرآن کے کسی ایک بیان پر ٹک نہیں پائے گا. اس کو لا محالہ حدیث کے بھنڈار کی طرف جانا ہے. قرآن سے وہ کچھ بھی اپنے عقیدے کو ثابت نہیں کر سکتا.
نہ قرآن سے کوئی عقیدہ ثابت ہوتا ہے، نہ قرآن سے مسلمانوں کا منہ بولا نبی ثابت ہو سکتا ہے، اور نہ قرآن سے ان کے جو اعمال اور معمولات ہیں جن کو وہ دینی اعمال کہتے ہیں وہ ثابت ہوتے ہیں. کچھ بھی ثابت نہیں ہوتا، کچھ بھی ثابت نہیں ہوتا. یہ ایک ٹریجڈی ہے جو کہ عام مسلمان نہیں جانتا. اچھا، اب ہم آتے ہیں آیت نمبر 11 پر. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. اور جب ان سے کہا گیا کہ تم زمین پر فساد نہ پھیلاؤ، تو وہ انہوں نے کہا کہ ہم تو اصلاح کرنے والے، ہم تو جو ہے ریکٹیفیکیشن، ہم تو جو ہے یہاں پر لوگوں کی جو ہے بھلائی کرنا چاہتے ہیں یا بھلائی کرنے والے ہیں. سوال یہ ہے کہ یہ الزام قرآن ان لوگوں پر کیوں لگا رہا ہے بھائی، جبکہ یہ الزام خود صاحب قرآن پر جو ہے فٹ بیٹھتا نا. جن لوگوں کے بارے میں قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ وہ ایسا کرتے تھے، انہوں نے کیا کیا بتائیے؟ کیا کیا؟ بلکہ ایسے لوگوں کو جو نہیں ماننے والے تھے، جو ان کے مطابق جو ان کے خلاف تھے یا ان کے نبی کے خلاف کوئی باتیں کہتے تھے، صرف باتیں کرنے والوں کو چن کر قتل کروایا گیا. اب اگرچہ کہ یہ بات تاریخ میں جو ہے آتی ہے، جو قرآن کے متن سے اس کا ذکر نہیں ملتا، اس لیے میں اس کو زیادہ فوکس نہیں کروں گا. تاریخ میں یہ ساری باتیں ہم کو ملتی ہیں. اچھا، آیت نمبر 12 میں کہا جا رہا ہے الا انہم ہم المفسدون ولکن لا یشعرون. سچ والا جی، یہ ہے کون یہ؟ اور جب اس نے کہا جاتا ہے کہ دھرتی میں اپدرو نہ کرو، تو کہتے ہیں مطلب کون، کس کے بارے میں بات چل رہی ہے؟ اب یہ ایگزیکٹلی اس سے ثابت تو نہیں ہوتا، لیکن اب یہ چونکہ یہ سورہ مدنی ہے اور مدینہ میں جو لوگ اسلام کی واقعی مخالفت یا پیغمبر اسلام کی مخالفت کر رہے تھے، وہ ان کا اشارہ یہود کی طرف ہے. کیونکہ یہودی ڈے ون سے اسپیشلی مدینہ کی جو اسلام کا جو معاملہ ہے، وہاں پر سب سے بڑی جو مشکل تھی وہ یہودی تھے. اس لیے مشکل تھی کہ پیغمبر اسلام یہودیوں کو کنونس نہیں کر سکے. پیغمبر اسلام کے لیے یہودی سب سے بڑی رکاوٹ تھے، سب سے بڑی مشکل تھے. اس لیے بھی کہ یہودی علم والے تھے، اس لیے بھی کہ یہودی ہنر والے تھے، اس لیے بھی کہ یہودی اپنے آپ میں مستحکم تھے، اس لیے بھی یہودیوں کے پاس کتاب کا علم تھا. یہودی پڑھے لکھے مانے جاتے تھے، جبکہ پیغمبر اسلام کچھ بھی نہیں. تو اب یہودیوں نے دیکھا کہ یہ کتاب جو پیش کی جا رہی ہے یا قرآن جو پیش کیا جا رہا ہے، یہ ان کے اپنے عقیدے کے مطابق یہ شخص جھوٹا ہے. ان کے اپنے عقیدے کے مطابق اس شخص کو انہوں نے پرکھا، اور پرکھنے کے بعد یہ پایا کہ اس شخص کے پاس بنیادی طور پر کوئی ثبوت نہیں ہے اپنے دعوے کو لے کر. تو انہوں نے اس شخص کو ماننے سے انکار کر دیا، مگر مجبوری میں وہ ایمان لے آئے، مجبوری تھی ان کی. تو اب چونکہ وہ ایمان لائے، تو اب وہ ایمان لا لیے تو ظاہر بات ہے وہ کہلائیں گے تو مسلمان نبی. تو اب وہ صاحب قرآن کو اندازہ ہے کہ یہ لوگ مجھے نہیں مانتے دل سے، اس لیے ان پر اس طرح کی پھٹکار کر رہا ہے قرآن. تم دل سے نہیں مانتے، اس لیے نہیں مانتے کہ وہ دل سے جانتے ہیں کہ یہ شخص کیسا ہے، جھوٹا ہے. ان کو پتا ہے، بہت اچھی طرح سے پتا ہے ان کو، کیونکہ وہ علم والے ہیں. ابھی علم کی بنیاد پر قرآن یا صاحب قرآن کبھی بھی فٹ نہیں بیٹھتا. وہ علم والے ہیں، بلکہ وہ اتنے آپ خود ان سے معروف تھے اور متاثر تھے کہ آپ نے پوری کی پوری داستانیں انہی سے اٹھائی ایز اٹ از، تھوڑے بہت رد و بدل کر کے سب کچھ وہیں سے اٹھایا، وہاں کچھ اپنے طور پر اضافہ کیا، کچھ چیزوں کی کمی کی، کچھ چیزوں کی بیشی کی، اپنی کتاب میں انہی کی باتوں کو چرا کر شامل کیا، اور پھر انہی پر یہ ڈنڈے کا زور دکھا کر ان سے اپنی بات منوانا چاہتے ہیں. ظاہر بات ہے وہ ماننا نہیں چاہتے، لیکن ڈنڈے کے ڈر سے، اپنی موت کو کے ڈر سے انہوں نے اسلام کو قبول کیا تھا. اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. اندر سے وہ پیغمبر اسلام کو قبول نہیں کیے تھے، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ یہ شخص جھوٹا ہے. تو اب وہ ان لوگوں پر قرآن یہ الزام لگا رہا ہے کہ الا انہم ہم المفسدون، کہ خبردار آگاہ ہو جاؤ کہ وہی فساد پھیلانے والے ہیں. اچھا، فساد کیا پھیلا رہے ہیں؟ وہ لوگ دراصل دوسروں کو بتا رہے ہیں کہ یہ شخص جھوٹا ہے.
क्यों झूठा है भाई? कि इसके पास अपने दावे को लेकर कोई सबूत नहीं है, बेबुनियाद दावे कर रहा है, कोई सबूत नहीं पेश करता, कोई मौजूदा पेश नहीं करता। तो अब वो ये बात वो दूसरों को जो है बता रहे हैं, तो ऐसी सूरत में अब कुरान उनके बारे में कह रहा है कि ये फसाद फैलाने वाले हैं, और उनको इस बात का एहसास नहीं। हाँ, एहसास है भाई, लेकिन वो फसाद फैलाने वाले नहीं हैं, वो सच्चाई के प्रचारक हैं, सच्चाई सच को दुनिया के सामने उस इलाके में लोगों को पेश कर रहे हैं। तो कुरान ऐसे लोगों को क्या कह रहा है? फसाद फैलाने वाले। देखिए जरा आयत नंबर 13 में कहा जा रहा है, वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन्नासु क़ालू अनुमिनु कमा आमनस्सुफ़हा अला इन्नहुम हुमुस्सुफ़हा वलाकिन ला यअलमून। जब उनसे कहा गया कि ईमान लाओ जिस तरह से दूसरे लोगों ने ईमान लाया। अच्छा, अब देखिए दूसरे लोग कौन थे? जो गैर यहूदी हैं, उनके पास न किताब का इल्म है, न किसी और तरह का इल्म है। भाई वो दो वजह से जो है उन्होंने इस्लाम कबूल किया। या तो उनको लगा कि हाँ भाई शायद ये सच्चा है, इसलिए कि उनके पास इल्म नहीं है, तो वो उनके अपने अंदाजे से उनको लगा कि ये शख्स सच्चा है, इसलिए ईमान ले आए। या फिर उसमें से कुछ ऐसे लोग थे, अब जैसा कुछ आम जी बोलिए। नहीं, आज जैसा एक्स मुस्लिमों को ईमान लाओ बोलने की हिम्मत ही नहीं जुटा रहे हो, वो बोल रहे हम क्यों करेंगे, आपकी मर्जी, आपके पास। तो जिसको नहीं समझता गली मोहल्ले में उसके पास जा रहे हैं आप। एक एक्स मुस्लिम, एक सच वाला लाइव कह रहा है कि हजारों लोग ईमान लाएंगे, आप मुझे कन्विंस करो। तो बोले नहीं, हमारा काम नहीं आपको कन्विंस करना। जी, तो कन्विंस आप मुझे नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो है जाके बेचारे जो है वो रेड़ी वाला, वो सब्जी बेचने वाला, आलू बेचने वाले को जो है वो उसको पकड़ के उसको बोल रहे हैं यार तू मुसलमान बन जा, मैं तेरे लिए है तेरे बाल बच्चों का खर्चा बर्दाश्त करूंगा। वो बेचारा चलो ठीक है, क्या करें यार, पढ़ा लिखा बच्चा है तो उसको एमिरोलॉजी और स्पर्म ये सब कुरान में बता के या इस तरह की उटपटांग बातें जो है उसको बताकर उसको कन्विंस कर लेते हैं किसी तरह से। तो यही मामला जो उन लोगों के साथ जो रवा रखा गया था, तो उनसे जब कहा गया कि ईमान लाओ जिस तरह से दूसरे लोग ईमान ले आए। अच्छा, दूसरे लोग कौन हैं? या तो कुछ लोग जानते नहीं हैं अब, या फिर कुछ लोग जानते भी हैं तो उनको लगता है यार इस्लाम कबूल करने में फायदे हैं। आपको पता है इस्लाम कबूल करने में फायदे हैं, क्योंकि इस्लाम उस जमाने में एक चढ़ता सूरज है, और चढ़ते सूरज की हर कोई परस्तिश करता है। भाई इस्लाम कबूल कर लो तो तुमको जो है तुम जंगों में शरीक हो जाओ, तो वहां पर जो जितना लूट मार का माल मिलेगा उसमें तुमको बाकायदा हिस्सा मिलेगा, तुमको लौंडियां मिलेंगी, उनके साथ तुम सेक्स कर सकोगे, और फिर मरने के बाद तुम शहीद कहलाओगे, तुमको जो है जन्नत में हुरें मिलेंगी और तरह तरह की नेमतें मिलेंगी। तो उनके लिए तो जो है दुनिया में भी फायदा था, आखिरत में भी फायदा था ना भी। तो इस्लाम को कबूल करने के फायदे हैं, न मानने के आपको नुकसानात हैं। आप समझ रहे हैं, ये मामला आज भी है। अगर मैं ही या आप भी अगर मान लो खुल्लम खुल्ला इस्लाम का प्रचार करने लग जाएं, इस्लाम के बारे में जो है ऊट पटांग कुछ भी बातें कहते रहो, आज हमारे जो है सब्सक्राइबर्स आज पता नहीं कहां से कहां पहुंच जाते हैं। मैं अपनी मस्जिद में जो है अगर कोई मस्जिद को पकड़ लेता तो वहां पर जो है लोग मेरे हाथ चूमते, मेरे पैर पड़ते, और जो है मेरे सामने झुके रहते। मैं लैंड क्रूजर में घूमता, मैं तो ऐश करता भाई, है ना। तो इस्लाम को कबूल करने के फायदे हैं, इस्लाम को मानने के फायदे हैं, बहुत से फायदे हैं। लेकिन यानी जो रियलिटी बताना, जो सच बताना, ये जो है बड़ा जोखिम का काम है, बहुत रिस्की काम है जो कि हम कर रहे हैं। तो एग्जैक्टली यही मामला उनके साथ भी था। जी जी जनाब। ये हिंदी में कह रहे हैं, और जब उनसे कहा जाता है कि जैसे और लोग ईमान लाए तुम भी ईमान लाओ, तो कहते हैं कि क्या मूर्खों के समान हम भी विश्वास कर लें। सावधान, वही मूर्ख है परंतु वे जानते नहीं। अच्छा, मुझे नहीं लगता कि उन्होंने ऐसा कहा था होगा। ये और बात है कि ये उनकी दिल की बात है कि भाई ये तो बेवकूफ, इनको पता क्या है भाई, या तो इन लोगों में कि वाकई कुछ मूर्ख हैं इस तरह से वो इस्लाम कबूल कर लिए, या फिर उनमें कुछ लालची हैं, लालच की बुनियाद पर वो इस्लाम कबूल कर गए। लेकिन ये लोग शरीफ हैं, सच्चे हैं, अपने तौर पर इनकी अपने जो इनकी सोच है तो उस पर वो कायम है। इस तरह से वो कह रहे हैं कि भाई हम तो वो यहां तक तो हो सकता है कि वो इन लोगों की तरह काम नहीं करेंगे, लेकिन अब ये कुछ बातें इजाफा करके कुरान उनके बारे में इल्जाम तराशी कर रहा है
یہ کہہ رہا ہے کہ ہم جب ان سے کہا گیا کہ ایمان لاؤ جس طرح سے دوسرے لوگ ایمان لائے تو وہ کہتے ہیں کہ کیا ہم بے وقوفوں کی طرح ایمان لائیں؟ آگاہ رہو کہ اصل بے وقوف تو یہی ہیں اور ان کو اس بات کا علم نہیں ہے، وہ یہ بات نہیں جانتے۔ بظاہر بات ہے کہ یہ بے وقوف کون ہے، یہ تو وہ خود اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ بے وقوف کون بنا رہا ہے، کون کس کو اینٹ رہا ہے نا، وہ جانتے ہیں۔ والا جی اس کو اگر جی ہم وائس ورثہ کرتے، آج جی کے مسلمان اور کنورٹڈ مسلمانوں پہ اگر ہم یہ لگا دیں کہ مورخ وہ ہے، ہم مورخ نہیں ہے، ہم سب جان جی چکے ہیں۔ ہاں ایگزیکٹلی بات یہی ہے، بات یہی ہے بھی۔ دیکھیں قرآن کے بیانات جب آپ اس کو وائس ورثہ پڑھتے ہیں تو یہ بات خود ان کے اوپر جو ہے الٹ ثابت ہوتی ہے، الٹ ثابت ہوتی ہے۔ صحیح۔ اچھا آیت نمبر 14 میں کہا جا رہا ہے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، یہ بھی ایک طرح کا الزام ہے۔ بھئی اس میں سے کچھ بات تو درست ہے، لیکن یہ کہنا کہ وہ جب وہ ملے ان لوگوں سے، جو ایمان والے ہیں، جب وہ ایمان والوں سے ملتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو ایمان لائے، لیکن جب وہ ایمان والوں سے ہٹ کر اپنے دوست احباب سے ملتے ہیں تو دوست احباب کو یہ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ شیاطین۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہودیوں کے جو دوست ہیں، ان کے اپنے جو بھائی بند ہیں، ان کے ساتھ ملتے ہیں تو کہتے ہیں یار یہ جو ہے ہم ایمان تو لائے یار، لیکن کیا کریں ہماری مجبوری تھی، ہم کون ایسے شخص پر ہم کب ایمان لانے والے، یہ ہماری مجبوری تھی ہم ایمان لے آئے، یہ تو بیوقوف لوگ ہیں جو اس شخص کو مانتے ہیں۔ تو اب ان لوگوں کو قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ شیاطین، یعنی وہ شیاطین ہیں۔ سوچو وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ، جب وہ اپنے شیطانوں کے ساتھ جو ہے اکیلے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تو بھئی تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو صرف ان کے ساتھ ٹھٹا مذاق اڑا رہے ہیں۔ تو ٹھیک ہے، یہ بات اس حد تک تو درست ہے کہ جو لوگ یہ پیغمبر اسلام یا اسلام کے ابھرنے کی اس طاقت کے ڈر سے ایمان جو لائے، وہ ان کی کیفیت ایک طرح سے درست ہے، کیونکہ ان کی مجبوری ہے، کیونکہ اسلام اس زمانے میں ایک چڑھتا سورج تھا تو اس سے تو ڈرنا ہی چاہیے نا، تو ڈر کے ایمان لا لیے، بات صحیح ہے۔ اچھا آیت نمبر 15 میں کہا جا رہا ہے اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون۔ اچھا دیکھیں یہ ایک عجیب معاملہ ہے کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو ان کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں۔ اچھا وہ لوگ مذاق اڑا رہے ہیں تو جو ہے اللہ کیا کر رہا ہے؟ اللہ یستہزئ بہم، اللہ ان کے ساتھ مذاق کر رہا ہے، اللہ جو ہے ان کے ساتھ ٹھٹا اڑا رہا ہے۔ ارے بھائی یہ کیسی بات ہے؟ اگر وہ مذاق اڑا رہے ہیں تو ظاہر بات ہے وہ جو ہے انسان ہے، صحیح ہے غلط ہے ان کا مذاق اڑانا، صحیح ہے غلط ہے، اس پر تو بات ہو سکتی ہے، لیکن ایگزیکٹلی وہی لفظ اللہ کے ساتھ بھی جوڑ دیا گیا۔ وہ لوگ اگر ٹھٹا کر رہے ہیں، ہاں انسانوں میں کوئی انسان اگر دیکھے کہ بھئی کوئی مذاق اڑا کر رہا تو وہ بجائے اس کو سمجھانے کے کچھ لوگ کھچرپن کرتے نا، ڈبل اس کو بولتے ہیں ہاں ٹھیک ہے جا، ہاں یہ وہ انداز ہوا کہ وہ اس کے بالکل وہی دے رہا ہے۔ جی ہاں قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کیا کرتا ہے؟ ان کے ساتھ ان کا مذاق اڑا رہا ہے، اللہ بھی مذاق اڑا رہا ہے یار۔ ابھی مذاق کون اڑاتا ہے؟ انسان اڑاتا ہے نا، اللہ بھی اڑاتا ہے، تو پھر انسان میں اور اللہ میں فرق کیا رہ گیا بھائی؟ یہ بات بالکل ایسی ہے کہ انہوں نے چال چلی تو اللہ نے بھی چال چلی، اور اللہ بہت اچھی چال چلنے والا ہے، بلکہ یہاں پر یہ کہنا چاہیے ہاں انہوں نے مکر کیا تو اللہ نے بھی مکر کیا، اللہ بہت اچھا مکر کرنے والا ہے۔ تو یہاں پر بھی یہی کہنا چاہیے کہ ہاں یہاں پر بھی یہی کہنا چاہیے کہ اللہ بہت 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 اچھا ٹھٹا اڑانے والا ہے۔ بھئی مذاق اڑانا کیا ہے؟ میمیکری کرنا ہے نا، میمیکری کرنا کسی کا جو ہے، بات وہی ہو رہی نا، تو اللہ بہت بہترین میمیکری کرنے والا ہے، ہاں بات وہی ہو رہی نا بھی۔ دیکھیں قرآن میں لوگ جو ہے اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں تو اللہ بھی ان کو دھوکہ دے رہا ہے، قرآن میں جو ہے لوگ چال چلتے ہیں تو اللہ بھی چال چلتا ہے، قرآن میں لوگ مذاق اڑاتے ہیں تو اللہ بھی مذاق اڑاتا ہے قرآن کے مطابق۔ اللہ یستہزئ بہم، اللہ بھی کیا کرتا ہے؟ مذاق اڑاتا ہے۔
उनका क्यों उड़ाता है भाई? अरे अल्लाह बजाय मजाक उड़ाने के, अल्लाह का काम यह है कि अल्लाह उनको कन्विंस करे, उनको लॉजिकल जो है बात कुछ बताए, उनको समझाए कि देखें भाई ये वाकई मेरी तरफ से है, देखो इसमें ये और ये और ये लॉजिक है, ये ऐसी बातें हैं जिनका तुम इनकार नहीं कर सकते, ऐसा कुछ लॉजिक दो। लॉजिक तो हमें मिलती नहीं, क्योंकि वो मजाक उड़ा रहे हैं तो अल्लाह भी मजाक उड़ा रहा है। सोचो, अल्लाह मजाक उड़ा रहा है। अच्छा, उसके बाद बात यही नहीं है कि अल्लाह सिर्फ मजाक ही नहीं उड़ा रहा, बल्कि वो ढील दे रहा है, यानी वो खींच रहा है कि वो उनकी सरकशी में भटकते रहें। अल्लाह उनका मजाक उड़ा रहा है और जो है उनको ढील दे रहा है। हाँ, गुमराह होने वाले को बर वक्त हेल्प करना होती है या उसको मजीद और मौका देना होता है या गुमराह यानी ये बात बिल्कुल ऐसी है। नहीं, थोड़ी देर के लिए आप सोचिए, मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं कि मेरा बेटा, जाहिर बात है मेरा बेटा है, मैंने उसको पाला पोसा, हर तरह के अच्छे संस्कार सिखाए, सब कुछ अच्छी तालीम दी, तरबियत दी, ठीक है, सब कुछ दिया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि वो मेरी बात नहीं मानता। ठीक है, होता है ना भी ऐसा, कई मौकों पर ऐसा होता है कि बहुत से घरों के बेटे अपनी बाप की बात को नहीं मानते। ठीक है, तो अब ऐसी सिचुएशन में अचानक क्या हो गया कि मेरे मोहल्ले में कोई तूफान आ गया, कोई बाढ़ आ गई, तो मेरा वो नाफरमान बेटा भी जो है उस बाढ़ में बहने लग गया, गिर गया, किसी वजह से फिसल गया या कुछ और हो गया। या फिर यूं समझिए कि मेरा बेटा जो नाफरमान बेटा था वो कहीं जा रहा था, उसका एक्सीडेंट हो गया, अब वो दर्द से कराह रहा है। तो अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं कर रहा हूं अच्छा और तड़प, मैं उसको उस हाल पे छोड़, तू तड़पते जा। यही सिचुएशन है ना। वयमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम यामहून, और वो उनको ढील दे रहा है ताकि वो अपनी सरकशी में भटकते रहें। क्या अंदाज है यार ये? अरे ये तो बिल्कुल एग्जैक्टली वही कैफियत है कि एक शख्स हमेशा यानी इंतकाम की जो है कि आग में जल रहा है। ये काम, ये सोच एक इंतकाम या बदला लेने वाले की तो हो सकती है, लेकिन खालिक़े इंसान और खालिक़े कायनात की हरगिज नहीं हो सकती। इंसान का अगर खालिक है तो उसको हमेशा आखिरी दम तक ये फिक्र रहेगी कि नहीं, ये मेरे अपने बंदे हैं, अगरचे कि मेरी नाफरमानी कर रहे हैं, मैं उनको हर हाल में जो है उनकी मदद करूं, उनको जो है कन्विंस करूं, उनको मैं ईमान की तरफ ले आऊं ताकि वो मेरी रहमत के मुस्तहक बने, ताकि वो जन्नत के सजावार बने। ये होना चाहिए ना, ये होना चाहिए। अरे कुरान की आप जो है के बयानात देखेंगे तो हर सूरत में अल्लाह आपको एक मुंतकिमुल मिजाज नजर आएगा, हर सूरत में। क्योंकि जो यहूदी हैं वो इस्लाम और पैगंबर इस्लाम के लिए भारी पड़े। पैगंबर इस्लाम यहूदियों को कभी भी कन्विंस नहीं कर सका, हर सूरत में, हर हाल में वो नाकाम रहा, क्योंकि वो ऐसे सवालात करते, तो क्योंकि उनके सवालों का जवाब नहीं होता था। तो अब साहिब कुरान का जो मिजाज है, जो रवैया है यहूदियों के मुतालिक, इस अंदाज का, ये असल में ये इन तमाम आयात में इशारतन, इसमें नाम तो नहीं लिया गया, इसमें इशारतन यहूदी ही मुराद हैं। या फिर ये कह सकते हैं कि वो लोग जो काफिर हैं, क्योंकि ये आयतें शुरू हो रही है इन्नल लदीना कफरू सवाउन अलैहिम, वहां से शुरू हो रही है ना, जो काफिर हैं। अरे भाई ठीक है, कुफ्र है, जिस तरह से हमारे बहुत से मोमिन आकर कहते हैं अरे भाई कुफ्र करना या काफिर होना कोई गाली नहीं है। ठीक है भाई, गाली नहीं है तो ये सारे इंतकाम किससे लिए जा रहे हैं? काफिर होना अगर गाली नहीं है तो ये सारे इंतकामात आखिर किससे लिए जा रहे हैं? ये बदला किससे लिया जा रहा है? किससे? आप समझ रहे हैं ना? बिल्कुल। मेरी आवाज आ रही है आपको? मेरी आवाज आ रही है ना? जी सर, जी साफ आवाज है आपकी। अच्छा, हाँ, तो अब देखिए कि अल्लाह भी उनकी हंसी उड़ाता है, उनसे मजाक करता है। ऐसी बात है। आप जरा सोचे कि खालिक़े कायनात, हाँ, इन्होंने हिंदी में लिखे, अल्लाह उनसे परिहास कर रहा है तथा उन्हें उनके कुकर्मों में बहकने का अवसर दे रहा है। कुकर्म कहा इन्होंने।
हाँ, अच्छा इंग्लिश में जो है हमारे क्या नाम तकीउद्दीन हिलाली साहब इंग्लिश में क्या कहते हैं, अल्लाह मॉक्स एट देम and gives them increase in their wrongdoing to wander blindly. अल्लाह मौकरी कर रहा है, उनका भी मजाक उड़ा रहा है, हंसी उड़ा रहा है। अल्लाह ऐसा काम करता है, सोचने की बात है ना। मगर क्या किया जाए यार, मोमिनीन जो है ऐसी आयतें पढ़ते हैं लेकिन कभी गौर नहीं करते। जी जनाब बोलिए। कुछ लोगों का कमेंट है कि भाई क्या चल रहा, कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो असल में जो कुरान में लिखा हुआ है उसका लफ्ज पर लफ्ज जो तर्जुमा दूसरों ने किया और सच वाला जी कर रहे हैं, तो इसमें समझने समझाने वाला खेल नहीं है। उसके लिए तो अलग अलग स्टोरीज है, तफासिल। इसमें बस यही है, कौन कह रहा है, किससे कह रहा है, बस ये अंदाजे पे चलना है अंधेरे कमरे में। यानी हम सिर्फ दुनिया को, जी हाँ, दुनिया को हम सिर्फ ये बता रहे हैं कि कुरान क्या है और क्या नहीं है, कुरान क्या बयानात दे रहा है, कुरान के एक्चुअल टेक्स्ट में जो कुछ आया है हम एज इट इज दुनिया के सामने पेश कर रहे हैं, बगैर इफ एंड बट के, बगैर किसी ब्रैकेट को जो है ऐड किए के हम एज इट इज पेश कर रहे हैं। हो सकता है बहुत से लोगों को हमारी ये बातें ये समझ नहीं आएंगे, लेकिन फिर भी हम कोशिश कर रहे हैं कि इन लफ्ज़ों का क्या मतलब है और ये अंदाज क्या अंदाज है। क्योंकि हमारे जितने भी जो है ट्रांसलेटर्स हैं वो देखें, इसको भी अल्लाह उनसे मजाक कर रहा है। हालांकि इस पर गौर करें तो अल्लाह कैसे मजाक करता है भाई, ये क्या ये लफ्ज ही बेतुका है। अल्लाह के साथ मजाक करना या हंसी करना या ठट्टा उड़ाना, ये अल्फाज के अल्लाह को जेब देते हैं, उसके शायान शान है, सोचने की बात है। मगर क्या किया जाए यार, ईमान एक अंधेरे का नाम है, इसलिए मोमिन जो है ऐसी बातें, ऐसे अल्फाज पढ़ता भी है लेकिन कभी गौर नहीं करता, कभी गौर नहीं करता। अच्छा, आयत नंबर 16 में कहा जा रहा है, उलाइकल्लज़ीना इश्तरौद-दलालत बिल-हुदा फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन। अच्छा, यही है वो लोग जिन्होंने गुमराही को खरीद लिया हिदायत के बदले। अच्छा देखें, एक और इल्ज़ाम तराशी उन पर हो रही है, एक और उन पर जो है बहुतान बांधा जा रहा है। कौन लोग हैं भाई? ये जाहिर बात है, मैंने अभी इशारा किया कि इनसे मुराद, इन लोगों से मुराद यहूदी हैं या फिर वो काफिर हैं जो है जो साहिब कुरान की बात नहीं मानते। इसलिए नहीं मानते कि वो जानते हैं शख्स कैसा है, क्या है, इसकी क्या औकात है, ये कितने पानी में है, इसके पास अपने दावे को लेकर कोई सबूत नहीं है, इसलिए जो है वो इस शख्स की हकीकत को जान चुके हैं। तो उन पर एक और इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि ये वो लोग हैं जो गुमराही को खरीद लिए ये हिदायत के बदले में, यानी उन्होंने हिदायत दे दी, उसके बदले में क्या खरीदा? गुमराही को। ये भी एक इल्जाम है। अरे भाई मतलब आप जो कुछ बोल, हाँ उनके पास हिदायत नहीं है, हिदायत इनके पास है जी। नहीं मतलब थी, हाँ ये कह सकते हैं जी। ये अंदाज तो वही है कि उनके पास हिदायत थी, लेकिन उन्होंने क्या किया, हिदायत यानी यूं समझे कि उनके पास 2 रुपए थे, वो 2 रुपए देकर उन्होंने जो है कुछ और चीज खरीद दी। यानी मतलब ये है कि वो गुमराही को खरीद दिया, उन्होंने हिदायत को दे दी। जी जनाब, जिसके पास में हिदायत है, अकल है, शऊर है, सूझबूझ है, दिमाग का इस्तेमाल करने का तजुर्बा है, वो कैसे गुमराही खरीदेगा? वो सवाल ही नहीं उसकी गुमराही खरीदने का। नहीं, कोई फ्री में भी नहीं लेगा। हजार बात इसी के जो है ये इल्जाम है ना कुरान का। बात यही है कि कुरान का कुल मिलाकर जो मैसेज है वो सिर्फ गुंडागर्दी और दादागिरी है, सामने वाले को मनवाना। अच्छा वो मान लेता है तो उसकी तारीफें करेंगे, उनकी तारीफें करेंगे, वो मोमिन हैं, वो अल्लाह के करीब हैं, वो मुत्तकी हैं, वो परहेजगार हैं, वो शुहदा हैं, वो सिद्दीकीन हैं, वो सालिहीन हैं, हमका सारी। अच्छा वो नहीं मानते तो उनके खिलाफ कुरान इस तरह के अल्फाज, ऐसे इल्जामात, ऐसे बयानात देता है। ये वो लोग हैं जिन्होंने गुमराही को खरीद लिया हिदायत के बदले में। तो क्या हुआ? तो उनकी ये जो तिजारत है, ये जो लेन देन है, उन्होंने एक चीज को दिया और दूसरी चीज को ले लिया। तो उन्होंने जो चीज को दिया और जिस चीज को लिया है वो दरअसल ये तिजारत, ये इनका ये ट्रेड, वो उनके काम नहीं आया, कोई फायदा नहीं दिया। और वो लोग क्या है, हिदायत वाले नहीं है।
یہ الزام ہے. اچھا آیت نمبر 16 میں کہا جا رہا ہے, اچھا یہ بھی ایک عجیب آیت ہے, آپ ذرا غور کریں, یہ آیت کے الفاظ دیکھیں آپ, کیونکہ ہمارے علماء, ہمارے مومن حضرات, کیونکہ ان کا سوچنا غور کرنا تو ان کا کام ہے ہی نہیں. یہ آیت کے الفاظ ہیں مثلہم کمثل الذی استوقد نارا فلما اضاءت ما حولہ ذهب اللہ بنورہم وترکہم فی ظلمات لا یبصرون. اچھا دیکھیں یہ آیت کے جو الفاظ ہیں عجیب طرح کے ہیں. یہ الفاظ کیا ہیں؟ ان لوگوں کی مثال اس ایک شخص جیسی ہے. ان لوگوں کی مثال اس ایک, یعنی الذی آیا ہے, الذین نہیں ہے, الذی ایک شخص کو کہتے ہیں. ان لوگوں کی, ان تمام لوگوں کی مثال اس ایک شخص جیسی ہے جس نے آگ کو جلایا, جس نے آگ کو جلایا اور جب آگ روشنی دے گئی, فلما اضاءت ما حولہ, یعنی مطلب اس ایک شخص کے اطراف کو جب اس آگ نے روشن کر دیا تو اللہ نے کیا کیا, ان کی روشنی کو جو ہے لے لیا, ان کی روشنی کو ان سے جو ہے کیا کر لیا, ان سے چھین لیا اور ان کو چھوڑ دیا اندھیروں میں اور وہ نہیں دیکھتے. اچھا اب سوال یہ ہے کہ بھئی یہ مثال کیسی, بھئی آپ کو اگر کہنا ہو تو کچھ ڈھنگ کی بات کرو. آپ کو سمجھ آ رہی ہے اس میں؟ جی سینٹینس جو ہوتا ہے, سینٹینس کی جو گرامر میں ڈیفینیشن دی جاتی ہے تو اس میں یہ سب سے امپورٹنٹ چیز رہتی کہ اس سے کوئی مطلب نکلے, ارتھ کچھ پورنتا مطلب ہو. نکلے. اچھا اب یہ پہلی دیکھیے بات ہندی تو میں لکھ رہی ہے, جی یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سیدھی ڈگر بریکٹ میں سپت کے بدلے گمراہی بریکٹ میں کپت خرید لی, پرنتو ان کے ویاپار میں لابھ نہیں ہوا اور نہ انہوں نے سیدھی ڈگر پائی. کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں. یہ ظاہر بات ہے. اب اس کے بعد یہ اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے آپ اس کی اگلی آیت پڑھیے, وہ ہندی میں کیا لکھا ہے وہ ذرا بتائیے. 17 جی آیت نمبر 17. ان کی دشا, پھر یہاں بریکٹ دیا, دشا جیسی ہے جنہوں نے اگنی سلگائی اور جب ان کے آس پاس اجالا ہو گیا. بول رہے ہیں یہ ہندی میں سراسر جھوٹ بول رہے ہیں. آپ ترجمے کو کمپلیٹ کریں. آپ ان کی دشا ان کے جیسی ہے جنہوں نے اگنی سلگائی اور جب ان کے آس پاس اجالا ہو گیا تو اللہ نے ان کا اجالا چھین لیا تتھا انہیں ایسے اندھیرے میں چھوڑ دیا جس میں انہیں کچھ دکھائی نہیں دیتا. اچھا دیکھیے کہ یہ ہندی جو ٹرانسلیٹر ہیں یہ علمی طور پر بڑے خائن ہیں, بڑے دھوکے باز ہیں. یا تو ان کو پتا نہیں ہے کہ جو ہے ایکچوئل ٹیکسٹ میں کیا لکھا ہے, یا پھر جان بوجھ کر وہ ٹیکسٹ کو ایگزیکٹلی ایز اٹ از کنورٹ, اس میں جو ہے مطلب کنوے نہیں کر رہے ہیں وہ میسج کو. قرآن کا ٹیکسٹ کچھ اور کہہ رہا ہے یہاں پر. ہاں مولانا ہی رہتے ہیں عزیز الحق عمری. ہاں جی جو ہے مطلب یہ اس طرح کی جو ہے دھاندلیاں, اس طرح کی ڈنڈیاں ماننے والے بڑے بڑے مولانا ہی ہوتے ہیں نا, اور کون ہوں گے. دیکھیے میں نے آپ سے کہا یہ ایکچوئل ٹیکسٹ میں کیا آیا ہے, ان لوگوں کی مثال. کن لوگوں کی مثال؟ جن لوگوں کی ابھی جو ہے اوپر باتیں ہو رہی ہیں, ان لوگوں کی مثال اس ایک شخص جیسی ہے جس نے آگ کو جلائی, جس نے آگ کو جلایا اور اس کی آگ سے جلانے سے اس ایک شخص کا آس پاس جو ہے روشن ہو گیا, اس ایک شخص کا. اس کے بعد اللہ ان کی روشنی کو لے گیا, یعنی چھین لیا, اٹھا لیا اور ان کو چھوڑ دیا ان کی گمراہیوں میں یا ان کی جو ہے ان کے اندھیروں میں. سوال یہ ہے کہ مثلہم کمثل الذین استوقدوا نارا فلما اضاءت ما حولہم ہونا چاہیے, کیونکہ میں اس لیے کہتا ہوں کہ قرآن کے کہنے والے کو بات کرنے کا سلیقہ نہیں ہے, اس کو لفظوں کی بنت کا بھی انداز نہیں ہے. جی جناب. دیا جلانا یا حباب لگانا یا لیمپ لگانا, موم بتی جلانا, یہ اجالے کے سمبلس ہے. جی آگ جلانا نگیٹو سینس میں ہوتا ہے, کسی کا گھر جلانا, بستی جلانا,
खेतों में आग लगाना, ये निगेटिव सेंस में आता है जी हाँ, कि जी कोई हाँ। उजाले के लिए अपने आसपास आग कैसे जलाएगा वो? आग ठीक जलाते है, नहीं दिए जलाए जलाते उसने। जी। यानी देखें, अब इसने मिसाल ही बेढंगी दी, बल्कि इस मिसाल के जरिए से बात और ज्यादा उलझ गई। देखें, इंसान मिसाल कब देता है? अपनी बात को समझाने के लिए मिसाल इसलिए दी जाती है कि सामने वाला मैं जो कुछ कह रहा हूं वो आसानी से समझ जाए। मिसाल इसलिए दी जाती है ना अभी। जैसा मैं आपको कोई चीज समझाने जा रहा हूं, मैंने आपको जो है 10 मिनट तक कोई बात समझाने की कोशिश की, उसके बावजूद भी जो है अगर आप मेरी बात नहीं समझ पाए तो ये मुझ पर लाजिम है कि मैं कोई ना कोई एक एग्जाम्पल दूं। तो एग्जाम्पल के जरिए से आप बात को बहुत अच्छी तरह से समझ जाते हैं। ये है असल फायदा एग्जाम्पल देने का। कुरान में जो एग्जाम्पल दिए गए हैं वो बात को और मजीद उलझा देते हैं। यहां बात वही है, अरे भाई आप ये मिसाल क्यों दे रहे हो? उन लोगों की मिसाल ऐसी है, उस देश के उस एक शख्स के जैसी मिसाल है जिसने आग जलाई और उस आग की वजह से उसका आसपास का माहौल जो है उसका आसपास रोशन हो गया। पहली बात तो यह है कि आग से कोई क्या नहीं करता आसपास का ऐसा, माहौल रोशन होता है? भाई ऐसा करता चराग भी है, नहीं कोई लेकिन। कील है, या और कोई मिसाल है, या इस तरह की चीजों से तो अगर शायद आसपास को जो है आप रोशन कर सकते हैं। आग के जलाने से तो जो है, क्योंकि आग का जलाना किसी भी तरह से ये इस मकसद के लिए नहीं होता। आग जलाई जाती है ताकि कोई चीज पकाई जाए या किसी चीज को जलाया जाए। मगर चूंकि देखें, मैं वही कहना चाह रहा हूं ना कि कुरान असल में एक बोली है। बोली जिस जमाने में कुरान बोला गया वो अरबी लुगत वो जमाने में बिल्कुल इब्तदाई अपनी इनिशियल स्टेज में थी। कुरान की बातें बिल्कुल उसी तरह से हैं जैसे एक शख्स, जैसे एक बच्चा अभी जो है बिल्कुल इनिशियल स्टेज में है, मान लो 5-6 साल का है बच्चा, वो कुछ बातें तो अपने बड़ों से सुन गुन कर बोल लेता है, लेकिन कुछ ऐसी बातें भी होती हैं जो वो समझाना चाहता है, लेकिन आपको पता है कि आपका बेटा भी जब अभी छोटा था, 4-5-6 साल का था, तो कुछ बातें तो वो कर लेता था, ठीक है, उससे गुजारा हो जाता, लेकिन कुछ ऐसी बातें भी होती थी वो समझाना तो चाहता था लेकिन उसके पास लफ्जों की कमी थी। उसके बाद जो इबारतें हैं या जो है जो ताबीर है, ताबीर की कमी थी, तो इसकी वजह से वो अपनी बात को जो है ठीक से समझा नहीं पाता। एग्जैक्टली यही मामला कुरान का है, एग्जैक्टली यही मामला। और जहां इसीलिए मैं आग लगी कहता हूं, होती है, हाँ जी, जहां आग लग जाती है तो जंगली जानवर भी उसके करीब नहीं जाते। हाँ, तो ये भाग जाएंगे जिबल्लत ना। है हर जानदार में। अब देखें, बहरहाल ये अजीब मामला है कि जो है वो आग लगाई और उसके आसपास को उसने रोशन कर दिया। आग से क्या आसपास का रोशन होता है? चराग से तो क्या आप कह सकते हैं जिसने चराग को जलाया, ये कह सकते हैं। मशाल ये को है जलाया। ये मिसाल को जलाया, ये कह सकते हैं कि मशाल जो है आप जब ऐसा ऊंचा कर लेते हैं तो दूर दूर तक जो है उसकी रोशनी फैलती है। आग तो जमीन पर रहती ना, अभी आग कोई हवा में तो नहीं रहती, जमीन पर जो है उसका, इसका मतलब ज्यादा मैक्सिमम जो है कितनी देर का कितनी जगह को जो है रोशन कर पाएगी। और जाहिर बात है वो रोशनी कोई जो है मुस्तकिल नहीं होती, वो भड़कीली रोशनी होती है, क्योंकि आग जब भड़कती है जब जो है तो वो वहां कैफियत ये होती है कि कोई शख्स ठीक से बैठ नहीं पाता। आप आग जल रही है और आसपास का पूरा माहौल अंधेरे में है तो आप वहां ठीक से कोई काम कर नहीं पाते, क्योंकि आग भड़क रही है। पता नहीं किसी वक्त जो है एक हवा का झक्कड़ आए, वो आग का कुछ हिस्सा आपकी तरफ आ जाए, आपको जो है हमेशा सावधान रहना पड़ेगा। तो आग का जलना कोई रोशनी की अलामत नहीं है। जी हाँ, और ये जुमला देखिए, अल्लाह ने उनका उजाला छीन लिया। हाँ, अरे उजाला कहां से भाई? अरे भाई अल्लाह का काम ही है छीनना झपटना। अरे क्यों छीना भाई, क्यों छीना? एक उजाला अजीब, छीन यानी लिया और उनको अंधेरे में छोड़ दिया। उनको अंधेरे में छोड़ दिया, कैसी बात है जी? यानी आप ये कह सकते हैं कि जो है वो आग जलाने वाले ने जलाई थी, उसके बाद थोड़ी देर में आग बुझ गई, इसलिए अंधेरा हो गया। यानी इससे क्या चीज साबित हो रही है भाई? क्या कहना चाह रहे हो?
اپنی بات کہنے کے لیے آپ نے مثال دی، ایگزامپل دیا، اس کے باوجود آپ اپنی بات سمجھا نہیں پا رہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بولنا نہیں آتا، آپ کو اپنے کلام پر قدرت حاصل نہیں ہے. یہی بات اس سے ثابت ہوتی ہے نا، یہی ثابت ہوتی ہے اور کیا. اچھا اس کے بعد جی آیت نمبر 18 میں کہا گیا ہے، دیکھیں پھر ایک الزام، ارے الزام پہ الزام بھائی، یعنی جو مرضی الزام لگاؤ، کون پوچھنے والا ہے کون پکڑنے والا ہے. اچھا آیت نمبر 18 میں کہا جا رہا ہے سمن بکمن عمی فہم لا یرجعون. اچھا وہ لوگ کیا ہیں، کیسے کہتے الزام پہ الزام، دیکھیے تپے ہوئے ہیں، یعنی قرآن کا اللہ یا صاحب قرآن ان پر اتنا تپا ہوا ہے کہ ان پر الزامات پہ الزامات لگا رہا ہے، ان کے ساتھ انتقام بدلہ لینے کے لیے جو ہے اتاولا پڑ رہا ہے. اور دیکھیں جتنے الزام لگائے وہ کم نہیں تھے، ایک اور الزام لگا دیا گیا، یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بہرے ہیں، وہ گونگے ہیں، وہ اندھے ہیں، اور وہ جو ہے اپنی اس روش سے وہ پلٹیں گے نہیں، وہ اسی حال میں رہیں گے. مطلب یہ ہم پہ لے لیجیے آپ یہ بات، ہم لوگ گونگے ہیں، بہرے ہیں، اندھے ہیں، ہم لوٹنے والے نہیں ہیں، یہ تو یعنی صحیح بات بات ہے. یہی ہے نا بھی ایکس مسلم ایک شخص جو ہے جان بوجھ کر ٹھوک بجا کر، سچوالا نے تقریباً 55-57 سال تک جو ہے اسلام کو ٹھوک بجا کر جب اس نے دیکھا پرکھا جانچا، اس کو لگا یار یہ معاملہ سر تپاؤں کھوکھلا ہے، اس نے اسلام کو ماننا چھوڑ دیا. اب ہمارے مومن حضرات یا ان کے علماء یہ کہہ رہے ہیں کہ سچ والا کیا ہے، سمن ہے، بکمن ہے، عمیون ہے، اور وہ لوٹنے والا نہیں ہے. ظاہر بات ہے آپ لوٹائیں، کوشش کریں، کوئی ایک دو دلیل دو بھائی، قرآن کی دلیل دو، اپنے نبی کی دلیل دو، اسلام کی حقانیت ثابت کرو، ٹھیک ہے میں لوٹوں گا، میں تو تیار ہوں. اچھا مجھے آپ کی بات بتائیے عبدالحمید صاحب، اگر آپ کے سامنے واقعی کوئی ایسا صاحب علم آ کر آپ کو اسلام یا قرآن یا صاحب قرآن کے حوالے سے کنونس کرتا ہے، واقعی جسے کنونس کہنا چاہیے، تو کیا آپ پھر بھی ضد پر رہیں گے یا پھر جو ہے اس کی بات کو آپ قبول کر لیں گے؟ مجھے یہ بتائیے. نہیں، پورے آنےسٹی سے میں کنونس ہونے کو تیار ہوں، ریزننگ اور لاجک کی بنیاد. ظاہر بات ہے بھئی، آپ کو کوئی ضد ہے کیا اسلام سے؟ کوئی ضد ہے؟ ہٹ درمی ہے؟ نہیں، بالکل نہیں. ہم تو چاہتے ہیں کہ کوئی آئے یہاں پر ہمیں کنونس کرے. بھائی ظاہر بات ہے اس کی جو کنونسنگ ہے یہ لائیو ہوگی. اگر مان لو ہم ضد پر ہیں، ہم ہٹ دھرمی پر ہیں، تو ہمیں دیکھنے والے پتہ نہیں کتنے ہزار لوگ ہوں گے، وہ ہمیں ڈانٹیں گے، وہ ہمیں پھٹکار لگائیں گے، وہ کہیں گے کہ جو ہے سچ والا اور عبدالحمید آپ اتنی ساری کنونسنگ باتیں، اتنے سارے لاجیکل باتیں آپ کے سامنے آ جانے کے باوجود آپ پھر بھی ہٹ دھرمی پر ہو اور آپ اسلام کو قبول کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ بھائی یہ اختیار میں ہمارے درشکوں کو دیتا ہوں. ہمارے درشک ہمیں پھٹکار لگائیں گے اور بتائیں گے کہ جو ہے اتنی ساری لاجیکل باتیں ہونے کے باوجود آپ اسلام کو قبول کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ بھائی ہے نا ایسا ہی. اچھا آیت نمبر 19 میں کہا جا رہا ہے او کصیب. اچھا دیکھیں یہ پھر ایک مثالیں دے رہے ہیں کہ کچھ پلے کچھ بھی نہیں پڑتا سمجھ. او کصیب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون اصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. اچھا یا پھر ان کی مثال ایسی ہے کہ سمجھو آسمان سے زور کی بارش ہو رہی، آسمان سے بارش برس رہی ہے. اچھا اور اس کے ساتھ کوئی گھٹا چھا گئی، تو ہم جس وقت ہے زور سی بارش ہو رہی ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ آسمان پر ایک گھٹا ٹوپ اندھیرا چھا گیا. دن کا وقت ہے، مان لیں دن کے 1-2 بجے ہیں، تو اس وقت تو دن روشن ہونا چاہیے نا، لیکن چونکہ گھٹا ٹوپ اندھیرا چھا گیا، بادل چھا گئے، سیاہ بادل، کالے بادل، تو ایسی اندھیری گھٹا میں کڑک اور چمک بھی ہے. یہ بجلی کے کڑاکے سن کر اپنی جانوں کو ہر طرف سے گھیرے میں لیے ہوئے ہیں. کیا کچھ سمجھ آئی آپ کو بات؟ مثال ہے، ایگزامپل دی جا رہی ہے. اب میں ایک بات یہاں کہوں گا. اچھا ذرا ہندی میں پڑھیے بھی لوگوں کو اور ذرا تھوڑا سا آپ پڑھ دیجیے. چلیں ٹھیک. اتھوا پھر یہاں بریکٹ آ گیا، ان کی دشا آکاش کی ورشا کے سامان ہے جس میں اندھیرے
और कड़क तथा विद्युत हो, वे कड़क के कारण मृत्यु के भय से अपने कानों में उंगलियां डाल लेते हैं और अल्लाह काफिरों को अपने नियंत्रण में लिए हुए है। अच्छा, मृत्यु ये के तो भय से अपने कानों में उंगलियां डालते हैं। अच्छा, ऐसा कभी होता है भाई? ये आखिर क्या बोलना क्या चाह रहे हैं? और फिर काफिरों को नियंत्रण में जब लिया हुआ है तो फिर क्या प्रॉब्लम है? वो तो पूरे कंट्रोल में है आपके खातिर। इतनी सारी अल्लाह मिसाल मुहीतुम बिल काफिरीन। भाई ये जो है अल्लाह जो है काफिरों को पूरी तरह से कंट्रोल में लिया हुआ है, पूरा इहाता किया हुआ, उनका एनकम्पास किया हुआ है। फिर अब मसला क्या है? काफिर पूरी तरह से इनके अल्लाह के कंट्रोल में है ना भाई। यानी आप देखें कि कुरान के जितने बयानात हैं, जितने स्टेटमेंट्स हैं, उन सब में एकतरफा तौर पर वन साइडेड बातें आपको मिल रही हैं। दूसरे साइड की कोई भी बात आपको नहीं पहुंची है। जी जी जनाब। अब आज दुबई की अगर मिसाल ले लेते हैं तो दुबई में बारिश नहीं होती और उनको पीने के पानी का जो मसला है वो समंदर के पानी को प्रोसेस करके उसको पीने लायक बनाते थे। उसमें खर्च बहुत ज्यादा हो रहा था उनका, तो वो खर्च कम करने के लिए उन्होंने ऐसे किया, जो बुखारात समंदर से निकलते हैं उनको ज्यादा बढ़ाते हैं वो कुछ टेक्नोलॉजी से, और वो बादल तैयार करते हैं, और उनको कितनी मिलीलीटर पानी चाहिए उतनी ही बारिश वो करवाते हैं। अभी कतर में भी फीफा वर्ल्ड कप है तो उन्होंने वहां पे मसनवी बादल बना रहे हैं वो टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए। तो ये बारिश करने और बारिश करवाने का मैटर तो पूरा अभी साइंस के हाथों में कंप्लीट कंट्रोल में है कि कहाँ कितनी बारिश कंट्रोल में करवानी है, बल्कि जितनी जरूरत है उतनी ही बारिश होगी, और जो है जितनी जरूरत नहीं है वहां पर उसको रोक दिया गया। बल्कि अल्लाह का जो है मामला यह है कि बारिशें कहीं तो इतनी ज्यादा हो रही हैं, इतनी ज्यादा हो रही हैं कि ज्यादा बारिशों की वजह से लोगों सैलाब आ रहा है, लोगों को नुकसान हो रहा है। अच्छा, चूंकि किसी एक जगह जरूरत से ज्यादा बारिश हो गई तो दूसरा इलाका बिल्कुल जो है सूखा पड़ा है। ये है अल्लाह का मामला, बेढंगा। बात सही है। अब अगर जो है आपको जितनी जरूरत है उतनी ही बारिश हो, और वो जितनी बारिश होगी वो उसको आप अपने कंट्रोल में रखें, उससे फायदे उठाएं, पानी पिएं, पानी इस्तेमाल करें, जो भी है, ये तो हो गया ढंग का काम। लेकिन अल्लाह का काम कौन सा ढंग का, कितना बेढंगा देखिए कि कई मौकों पर, कई जगहों पर इतनी ज्यादा जो है बारिश बरसा देता है कि दूसरे इलाके सूखे रह जाते हैं, और वो सूखा रहने की वजह से लोगों को नुकसान हो रहा है, ये जरूरत से ज्यादा बारिश होने की वजह से लोगों को नुकसान हो रहा है। अब बताइए। तो देखें यहाँ पर ये में है, बारिश इंसान के कंट्रोल में आ सकती है, इस बात का इल्म खुदा के पास है ही नहीं। ये नहीं है, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। और आज इंसान ने कंट्रोल कर लिया बारिश को। जी। अब उसके बाद आयत नंबर 20 पर जो है हम यहाँ रोकेंगे। आयत नंबर 20 ये कह रही है कि यकादुल बरकु यख्तफु अबसारहुम कुल्लमा अज़ाअ लहुम मशौ फीहि व इज़ा अज़लम अलैहिम क़ामू वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर। इसका मतलब है अल्लाह जो है ये इसके करीब है कि बिजली उनको उचक ले, उनको छीन ले, उनको उठा ले। और यकादुल बरकु यानी ये करीब है कि उनकी आंखें, उनकी निगाहें या उनकी देखने की जो क्षमता है उसको बिजली उचक ले। यकादुल बरकु यख्तफु अबसारहुम, यानी उनकी देखने की जो ताकत है उसको बिजली जो है उचक ले। कुल्लमा अज़ाअ लहुम, जब कभी यानी उसने रोशनी की, यानी जब कभी उसने, उस बिजली ने रोशनी की तो उस रोशनी में वो चल पड़े। और जब कभी भी जो है वो बिजली उन पर रोशनी नहीं करती, वइज़ा अज़लम अलैहिम, यानी मतलब रोशनी ना करी तो उन पर जब अंधेरा छा जाता है तो वो रुक गए। एक मिसाल, यानी इसमें कोई चीज आपको पल्ले पड़ रही है? जी। अगर हम इसको जियोग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो ऐसे लग रहा है मुझे जैसे ये बातें असम के चेरापूंजी इलाके के ज्योग्राफिकल कंडीशन के बारे में हो रही है, मक्का की नहीं है ये बात। हाँ जी, सही बात है। ऐसी बारिश और इतनी बिजलियां ये रेगिस्तान के इलाके में
आम बात थोड़ी ना हो सकती है। जी सही बात है। कुल्लमा ये कह रहे अव्वा हैं अलहुम विद्युत जब जी विद्युत अच्छा उनकी आंखों को उचक लेने के समीप हो जाती है, जब उनके लिए चमकती है तो जी उसके उजाले में चलने लगते हैं, और जब जी अंधेरा हो जाता है तो खड़े हो जाते हैं। और यदि जी अल्लाह चाहे तो उनके कानों को बहरा और उनकी आंखों को अंधा कर दे। निश्चय अल्लाह जो चाहे कर सकता है। अच्छा मुझे ये बताइए, इसमें जो बात कही गई है, कुल्लमा का एक लफ्ज आया है, कुल्लमा का मतलब जब जब या जब कभी। मुझे ये बताइए कि इंसानी जिंदगी में क्या कभी ऐसा होता है कि लोग कुछ चल रहे हैं तो बिजली चमकी, तो बिजली की चमक की वजह से जो रोशनी हुई तो एग्जैक्टली उतनी ही देर लोग चल पड़े, और जब बिजली की चमक, जाहिर बात है बिजली कितनी देर चमकती, चंद सेकंड ही चमकती ना, तो चंद सेकंड तक लोग चलने लगे, और जैसे ही वो रोशनी बिजली की चमक जो है रुक गई तो वो भी रुक गए। क्या कहना चाह रहे हैं भाई, क्या कहना चाह रहे हैं? क्योंकि यहां एक लफ्ज कुल्लमा आया है जो कि हिंदी में नहीं है, हिंदी में उन्होंने कुल्लमा का ट्रांसलेशन नहीं किया, जबकि इंग्लिश में जो है ये मुस्तफा खत्ताब कह रहे हैं वेन एवर लाइटनिंग स्ट्राइक्स दे वॉक इन इट्स लाइट, यानी बिजली की रोशनी में ही वो चल पड़ते हैं, बट व्हेन डार्कनेस कवर्स देम दे स्टैंड स्टिल। ये कैसी बात है? क्या इंसानी मतलब क्या इंसान ऐसा करते हैं कि बिजली की चमक में चलते हैं और बिजली नहीं चमकी तो रुक जाते हैं? ऐसा होता है? होता है ऐसा? बल्कि फजूलियात। जो आदमी हाँ पैदाइशी अंधा होता है, नाबीना जी होता है, जी उसके चलने और काम करने की जो रफ्तार और उसकी जो गतिविधि होती है वो हैरत में डालने वाली होती है। वो हाँ अपने आप को ऐसा डेवलप कर लेता है। और जी बहुत हाँ सी जगह बिल्कुल पे कुत्ते अंधेरे में साथ लेकर चलते हैं, शिकारी लोग अंधेरे में हाँ कुत्ते के पीछे चलते हैं। जी बिल्कुल। अरे उसमें बिजली का क्या क्या लेना देना भाई? देखें बिजली एग्जाम्पल, तो एक देखें आप जरा सेकंड के लिए है, एग्जाम्पल देखें सेकंड भर के लिए है वो। भाई। मुझे ये बताएं कि आप ये फिर भी कह सकते हैं कि सूरज जो है जब निकलता है, सूरज की रोशनी में तो चलते हैं, लेकिन जब सूरज डूब जाता है तो वो रुक जाते हैं। ये बात फिर भी आपको कुछ कुछ हाँ, ये बात अंडरस्टैंडेबल तो है। लगेगी। हाँ, भाई जब जब जो है उन पर सूरज की रोशनी जो है पड़ती है तो सूरज की रोशनी में वो चल पड़ते हैं, चलने लगते हैं, और जैसे ही सूरज अंधेरे में डूब जाए या सूरज डूब जाए तो वो रुक जाते हैं। बात एक माकूल है, बात समझ में आने वाली है। लेकिन बिजली की चमक में, बिजली की रोशनी में आखिर कौन चलता है? मुझे ये बताओ, कौन चलता है? कोई नहीं चलता। 2 सेकंड हाँ? में कौन चलेगा? और फिर ये है कि जो है वो चला, वो बिजली की रोशनी में चलता है, उसके बाद बिजली नहीं है तो वो रुक जाता है। ऐसा होता है कहीं? नहीं, ऐसा होता है? बिल्कुल देखिए एग्जाम्पल देखिए आप, कितनी बेढंगी है। कोई नहीं करता ऐसा। अच्छा उसके बाद फिर वही धमकी, वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम, और अल्लाह चाहे तो जरूर जो है उनकी सुनने की क्षमता, उनकी जो है देखने की क्षमता को छीन ले अभी तो अल्लाह उनकी। ताला ने ऊपर कहा कि उसके ऊपर पूरा कंट्रोल है काफिरों हाँ पे। अल्लाह को हाँ अब कह रहा है कि चाहे तो, वलौ शाअ अल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा तो जरूर जो है क्या करेगा, उनके सुनने, उनकी समाअतों और उनकी बसारतों, देखने और सुनने की क्षमताओं को वो छीन ले। इसलिए कि इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। ये यहाँ पर 20 आयतें हो गई हैं, 20 आयतें हो गई हैं। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ने वाकई सच कहा यार, वाकई अल्लाह तो अल्लाह है। वल मौला तो करीम। जी जी मैं कुछ सुपर चैट्स लेता हूँ, फिर हम एंड करेंगे सच वाला जी। जी जनाब, ठीक है, ओके। जी, ये हमारी एक्स मुस्लिमा नसीम शेख साहिबा का 5 स्विस फ्रैंक का सुपर चैट है, हमेशा की तरह। सच वाला भाई जी आदाब, अब्दुल हमीद जी, ख्वाजा जी, उस्मान जी आदाब, हैप्पी दशहरा जी, हैप्पी दशहरा, दशहरे की बहुत शुभकामनाएं आपको। संदीप पंजाबी जी का 180 रुपीज का सुपर चैट है। सचवाला जी, अब्दुल जी, ख्वाजा भाई जी प्रणाम। जी प्रणाम भाई, नमस्कार। विक्रम ए सत्य सतलिया जी का 40 रुपीज का सुपर स्टिकर है, बहुत धन्यवाद विक्रम जी। मुकेश वाईटी हमारे नए यूट्यूब मेंबर जुड़े हैं, आपका स्वागत है सर। एक्स मुस्लिम उमर, इनका 39 रुपीज का सुपर स्टिकर है, बहुत धन्यवाद उमर भाई।
अजीज मोरानी जी का $10 का सुपर स्टिकर है, बहुत धन्यवाद अजीज भाई, शुक्रिया आपका। फिर से अजीज भाई का $1 का सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया, ढेरों प्यार आपको। ये विक्रम जी का ₹20 का सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया विक्रम जी। अजीज मोरानी भाई का फिर से $2 का सुपर स्टिकर है, बहुत धन्यवाद भाई। विशाल लखनवी जी का $2 का सुपर चैट है। सचवाला जी, अब्दुल भाई शलोम जी, भाई शलोम नमस्कार। संदीप पंजाबी जी का ₹89 का सुपर स्टिकर है, बहुत धन्यवाद, बहुत मोहब्बत है संदीप भाई आपको जी। सुपर स्टिकर सुपर चैट खत्म हो गए सर। अच्छा, और दो आए हैं। यूसुफ खान साहब का ₹40 का सुपर स्टिकर है, बहुत धन्यवाद भाई। और ये हमारे बहुत प्यारे भाई अपना टाइम आएगा, इनका €2 का सुपर चैट है। चरण स्पर्श सचवाला जी, अब्दुल भाई, खाजा भाई जी, भाई नमस्कार, बहुत धन्यवाद। सुपर चैट हो गए सर। अब 1 घंटा भी हो गया। दर्स जी हाँ, कुरान विदाउट ब्रैकेट का 3रा एपिसोड आज खत्म होता है, हम लोग यहाँ एंड करेंगे। सभी का बहुत जी हाँ, धन्यवाद, बहुत यानी हम शुक्रिया। अपने जो दर्शक हैं उनसे चाहते हैं कि वो फीडबैक भी दें कि ये जो तरीक़ा हमने अपनाया है इस पर उनकी क्या राय है, इसको और हम बेहतर कैसे बना सकते हैं। हम तो कोशिश कर रहे हैं कि कुरान की एक्चुअलिटी, कुरान की रियलिटी दुनिया के सामने आए। अपनी तरफ से हम ना कुछ ऐड करना चाहते हैं, ना कुछ जो है इसमें से निकालना चाहते हैं। जो कुछ जैसा कुछ है उसी तरह से हम दुनिया के सामने पेश करना चाहते हैं। तो आप लोग अपनी राय दें कि और हमें क्या करके जो है उसको और मज़ीद बेहतर बनाया जा सकता है, ठीक है? तो अब हम आपसे हमारी कोशिश है कि जल्द से जल्द कुरान खत्म हो, कुरान का सवाब जी। हमको मिले। जी हाँ, जी बहरहाल कोशिश हमने शुरू की है, 3 एपिसोड हुए हैं, अब पता नहीं ये हज़ारों में जाएगी तादाद की। तो अभी तो जी सिर्फ सर, हमने सूरह बकरा की 20 आयतों का जो है तर्जुमा और उसकी जो है उसकी तफसील बताई, तफसीर नहीं बल्कि उसके बारे में जो कुछ हमारी अंडरस्टैंडिंग थी हमने उसको रखा। और हम ये भी कहते हैं कि जो लोग जो कुरान के मोमिन हैं या कुरान के जो जानकारी हैं, वो कभी भी आएँ और हम कहीं अगर हमने कुछ गलत कहा है, गलत बताया है, तो हमारी गलती को ठीक करें, हमें दुरुस्त करें। हम तो हमेशा इसके लिए तैयार हैं, ठीक है? जी बहुत तो धन्यवाद, ठीक है बहुत जनाब, शुक्रिया। ठीक है। जी, अब एंड ओके करेंगे, जनाब, सभी का धन्यवाद, सभी को दशहरा और ओके। विजयादशमी की हार्दिक शुभकामनाएं, ढेरों बधाइयां। जी, जी, जय हिंद, वंदे मातरम। हम यहाँ जी, रुकते हैं, धन्यवाद सर, जी। जय हिंद, वंदे बाय मातरम। बाय।